माँ बाप इस वीडियो से दूर रहें क्योंकि इसे देखने के बाद वो अपने बच्चों को कभी भी अपना पैशन फॉलो करने नहीं देंगे। 22 मार्च 1959 ऑस्कर हैकेट नील मॉस नाम का एक 20 साल का लड़का जब दूसरे 7 लोगों के साथ डर्बीशायर केव में घुसा, तब वो सारे के सारे लोग इस गुफा के नए हिस्सों की खोज करने के लिए आगे बढ़ रहे थे। लेकिन उस खोज का पीछा करते हुए मॉस को एक ऐसा दर्दनाक अंजाम देखना पड़ा जिसने आज तक पूरी दुनिया में सनसनी मचाकर रखी हुई है। आखिर वो कौन सी चीज थी जिसकी खोज ने नील की जान ले ली और किस तरह से इस वाक़ये ने पूरे यूके की नेवी को सिर्फ 48 घंटों में हिलाकर रख दिया। आज की इस वीडियो में हम एडवेंचर स्पोर्ट्स की हिस्ट्री में होने वाले सबसे खतरनाक वाक़ये के बारे में बात करने वाले हैं। इन्फो बुक की दुनिया में एक बार फिर से खुशामदीद। दोस्तों, 28 जुलाई 1938 को पैदा होने वाला नील जोस, ये लड़का बचपन से ही फिजिकली काफी ज्यादा एक्टिव था। कॉटन एग्जीक्यूटिव्स के घर में पैदा होने की वजह से नील के घर में कभी भी किसी तरह के फाइनेंशियल इश्यूज नहीं हुए, जिसकी वजह से मॉस बचपन से ही एजुकेशन से लेकर हर फील्ड में बेस्ट इंस्टीट्यूशंस में ही रहा था। और इसी वजह से जब उसकी अंडर ग्रेजुएशन करने की बारी आई तो वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में चला गया। अब दोस्तों, इन बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में जो पढ़ने का सबसे बड़ा फायदा होता है वो होता है यहाँ के क्लब्स। दोस्तों, इन यूनिवर्सिटीज़ में हर तरह के ऐसे क्लब्स होते हैं जो आपको अपना पैशन फॉलो करने और एक्सप्लोर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। और ऑक्सफोर्ड के बैलियल कॉलेज में पढ़ने वाले नील ने वहाँ के ब्रिटिश स्पेलियोलॉजिकल एसोसिएशन को ज्वाइन कर लिया था। दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि स्पेलियोलॉजी वो होती है जिसमें हम केव्स के बारे में स्टडी करते हैं। इस एसोसिएशन का हिस्सा होने की वजह से नील का काम था डिफरेंट केव्स को एक्सप्लोर करना और कुछ ऐसे रीजन्स के बारे में जानना जो अभी तक एक्सप्लोर नहीं किए गए थे। 22 मार्च 1959 मॉस और उसके साथ उसके टीम मेंबर्स जो कि टोटल 8 लोग थे, इसी तरह की एक केव को एक्सप्लोर करने के लिए जा रहे थे। डर्बीशायर इंग्लैंड में मौजूद पीक कैवर्न, जिसके अंदर पूरे ब्रिटेन का सबसे बड़ा केव एंट्रेंस है। और इस पूरे केव सिस्टम के अंदर एक नए चेंबर को खोजा गया था जिसका नाम था स्टेलागमाइट चेंबर। और उस दिन इन 8 लोगों का ग्रुप उसी स्टेलागमाइट चेंबर को एक्सप्लोर करने के लिए जा रहा था, जिसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का था। चेंबर के एंट्रेंस में थोड़ा सा पानी मौजूद था और बाकी पूरा केव मडी कंडीशन में था, लेकिन केव्स के हिसाब से ये बिल्कुल नॉर्मल चीजें थी। अब उस दिन ये सारे के सारे लोग सरवाइव कर जाते और ये एक मेमोरेबल ट्रिप बन जाती अगर उनकी डेयरिंग बेवकूफ़ी में ना बदलती। स्टेलागमाइट चेंबर के ऊपर जाते वक्त उन्होंने जमीन के नीचे एक शाफ्ट देखी। शाफ्ट का मतलब है जमीन के अंदर एक पतली सी ओपनिंग, जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हैं। उनको लगा कि इस शाफ्ट के नीचे और बहुत सारे पैसेजेस हो सकते हैं जिसको एक्सप्लोर तो वो सभी लोग करना चाहते थे, लेकिन वो शाफ्ट इतना ज्यादा पतला था कि हर कोई उसमें एंटर भी नहीं कर सकता था सिवाय किसी ऐसे शख्स के जो बहुत ही ज्यादा पतला हो। और उस पूरे ग्रुप में इस शाफ्ट के अंदर एंटर करने के काबिल सिर्फ एक ही बंदा था जिसकी फिजिक ऐसी थी कि वो इस शाफ्ट में एंटर कर सके, और वो था नील मोज। और सबसे मजेदार बात यह है कि वो खुशी खुशी इस शाफ्ट में एंटर करने के लिए राजी भी हो गया। और यही वो वक्त था जब 1959 में होने वाला सबसे बड़ा केव इंसिडेंट शुरू हुआ। उन सब ने मिलकर अंदाजा लगाया कि उस शाफ्ट की गहराई तकरीबन 40 फुट होगी, लेकिन फिर भी बैकअप के लिए 75 फुट की सीढ़ी अंदर डाल दी गई ताकि अगर वो शाफ्ट उनके अंदाजे से ज्यादा गहरी भी निकली तो मोज को नीचे जाने और वापस आने में किसी तरह की दिक्कत का सामना न करना पड़े। दोपहर के करीबन 3:30 बजे मॉस ने नीचे उतरना शुरू कर दिया और 12 फीट तक तो किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आई, लेकिन 12 फीट नीचे जाते ही एक हार्ड टर्न आया। एग्जैक्ट 12 फीट वर्टिकल नीचे जाने के बाद रास्ता थोड़ा सा टेढ़ा हो गया और इस रास्ते का ये टेढ़ापन भी तकरीबन 10 फीट लंबा था, जिसके लिए मॉस को अपनी लोअर बॉडी को अंदाजे से बेंड करके नीचे उतरना था। और 10 फीट का ये टेढ़ा रास्ता खत्म होने के बाद दोबारा फिर से 18 फुट लंबा एक वर्टिकल रास्ता नीचे को जा रहा था, जिसके लिए दोबारा फिर से मॉस को अपने आप को बेंड करना था। अब नीचे उतरते टाइम मॉस ने देखा कि नीचे का रास्ता कुछ पत्थरों से ब्लॉक हो चुका है। उसने सोचा कि वो इन पत्थरों को हटा लेगा और इसी उम्मीद के साथ उसने अपनी बॉडी को हिलाना शुरू किया, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत रास्ता क्लियर भी हो गया। लेकिन उसकी इस कोशिश की वजह से जो सीढ़ी नीचे बैकअप के लिए डाली गई थी वो वहीं पर जैम हो गई और यही इस इंसिडेंट की
سب سے بڑی پرابلم تھی۔ اب تھوڑی دیر تک کوشش کرنے کے بعد جب فائنلی اس نے ہار مان لی، جب اس نے باہر آنے کی کوشش کی تو وہ اس پتلی سی شافٹ میں پوری طرح سے سینڈوچ ہو چکا تھا اور وہ اس طرح سے پھنس گیا تھا کہ اس جگہ پر اتنی بھی جگہ نہیں تھی کہ وہ سیڑھی چڑھنے کے لیے اپنے پیر بھی اٹھا سکے۔ جب اس نے اوپر موجود اپنے ساتھیوں کو بتایا تو انہوں نے سیڑھی کو اوپر کھینچنا شروع کر دیا اور انہوں نے موز کو کہا کہ وہ سیڑھی کو ٹائٹلی پکڑ لے، اور اس میتھڈ کی وجہ سے جیسے جیسے سیڑھی اوپر آتی ویسے ویسے اس کو پکڑا ہوا شخص بھی اوپر آ سکتا تھا، اور ان کے ایسا کرنے کی وجہ سے موز کچھ فٹ اوپر آیا بھی، لیکن اسی ٹائم پہ سیڑھی جام ہو گئی اور اب سیڑھی کو اوپر کھینچنا لگ بھگ امپاسبل ہو چکا تھا۔ اب دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کیون کے دوران اس طرح کے حادثات کا ہو جانا عام بات ہوتی ہے، اور کیوز کو ایکسپلور کرنے والے کیورز کو اس طرح کی سچویشنز کو ہینڈل کرنے کے لیے ٹرین بھی کیا جاتا ہے۔ اسی ٹریننگ کی وجہ سے اوپر موجود ٹیم ممبرز نے بہت ساری رسیاں نیچے پھینک دی، لیکن ان میں سے زیادہ تر رسیاں یا تو اٹک گئی یا پھر ٹوٹ گئی، اور یہی وہ لمحہ تھا جب ان کو اس بات کی سمجھ آ چکی تھی کہ اب سچویشن ان کی ٹریننگ سے کہیں زیادہ خراب ہو چکی ہے۔ جیسے ہی انہیں اس بات کا احساس ہوا تو انہوں نے اپنے سورسز کو کانٹیکٹ کرنا شروع کیا اور سب کو مدد کے لیے آواز لگائی، اور ان کی اس کال کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے چند گھنٹوں میں پورے انگلینڈ سے ہر طرح کے لوگ آنے لگے۔ RAF، نیشنل کول بورڈ اور رائل نیوی کے ساتھ ساتھ اور بھی کئی سارے پرائیویٹ کیونگ گروپس اس ریسکیو مشن میں ساتھ جڑ گئے تھے، اور ان سب نے مل کے اس مشن کو ہسٹری کا سب سے بڑا ریسکیو مشن بنا دیا۔ اب دوستو دیکھتے ہی دیکھتے ایک کے بعد ایک کئی سارے کیورز اس شافٹ میں گھستے گئے، لیکن دوستو نیل ایک ایسی جگہ پر پھنسا ہوا تھا جہاں پر کوئی بھی ریسکیور نہیں جا سکتا تھا، اور وہاں پر لائٹ اور آکسیجن دونوں اتنی زیادہ کم تھی کہ 3 ریسکیورز تو وہاں پر خود ہی بے ہوش ہو گئے تھے، جس کے بعد ان ریسکیو کرنے والوں کو بھی ریسکیو کرنا پڑا۔ لیکن اس کے بعد شافٹ میں گھسنے والے چوتھے ریسکیور رون پیٹرز کو تھوڑی سی کامیابی ملی، کیونکہ وہ موز کے چیسٹ کے ارد گرد رسی کو باندھنے میں کامیاب ہو گئے تھے، اور موز اس وقت تک بے ہوش ہو چکا تھا اور اس کو ریسکیو کرنے کی بہت ساری کوششیں کی جا رہی تھی۔ رات کے تقریباً 12:30 بجے آکسیجن بوٹلز لائی گئی اور ڈاکٹرز کی مدد سے اس جگہ پر آکسیجن کے لیول کو بڑھایا گیا تاکہ بے ہوش ہو چکے موز کو ہوش آ سکے اور وہ رسیوں کی مدد سے اوپر آ سکے، لیکن موز کو اس کے باوجود ہوش نہیں آیا اور ان کی یہ کوشش بھی ناکام ہو گئی۔ اب سارا دن موز کو بچانے کی کوششیں کرنے کے بعد یہ ڈیمانڈ کی گئی کہ اس مشن کو کمپلیٹ کرنے کے لیے اس سے بھی زیادہ ایکسپیرینسڈ اور فزیکلی چھوٹے انسان کو لایا جائے تاکہ وہ آسانی سے شافٹ کے اندر گھس کے موز کو بچا سکے، اور اسی ریکویسٹ کو مانتے ہوئے اگلے دن 18 سال کی جون بیلی نامی ایک لڑکی وہاں پر پہنچی، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ تک کہا گیا کہ اس کی کالر بون کو توڑ دیا جائے تاکہ اس کے شولڈرز ریلیکس ہو سکیں اور اس کو آسانی سے اوپر کھینچا جا سکے، لیکن موز کے پاس کوئی اتنا فری ہو کر پہنچ ہی نہیں پایا کہ وہ اس کام کو بھی پورا کر سکے۔ اب تک 24 گھنٹے گزر چکے تھے لیکن ابھی تک کچھ بھی صحیح نہیں ہو رہا تھا۔ اب ڈاکٹرز لگاتار آکسیجن کو پمپ کر رہے تھے تاکہ وہاں کا آکسیجن لیول مینٹین کیا جا سکے۔ ایک کے بعد ایک ریسکیورز اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر نیچے جا رہے تھے، لیکن کوئی بھی اس ٹاسک میں سکسیسفل نہیں ہو پا رہا تھا۔ اب تھوڑا اور ٹائم گزرنے کے بعد وہاں پر بارش ہونے لگی، اور بارش ہونے کی وجہ سے حالات اور بھی زیادہ بگڑ گئے، اور مجبور ہو کر سیفٹی کی وجہ سے سارے ریسکیورز کو وہاں سے باہر نکالنا پڑا۔ اب جب بارش کم ہوئی تو RAF کے ایک ڈاکٹر شافٹ کی اوپننگ سے موز کی بریتھنگ کو سننے آئے، لیکن اس بار موز کی سانسیں رک چکی تھی اور وہ اسی جگہ پر اٹکے ہوئے اس دنیا کو چھوڑ کر جا چکا تھا۔ موز کی موت کا ایگزیکٹ ٹائم تو کسی کو نہیں پتا، لیکن ایک اندازے کے مطابق موز کی موت کا ٹائم 24 مارچ کی صبح 3 بجے کے قریب ڈیسائیڈ کیا گیا، اور آکسیجن کی کمی ہونے کے ساتھ ساتھ انوائرمنٹ میں کاربن مونو آکسائڈ کے زیادہ ہونے کو موز کی موت کی وجہ قرار دے دیا گیا۔ اب ریسکیورز موز کی باڈی کو باہر نکالنے کے لیے شافٹ میں جانے والے تھے، لیکن اس کے فادر نے کہا کہ اب موز کی لاش کو لانے کے لیے کوئی بھی اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالے، جس کی وجہ سے اس کی باڈی کو وہیں پر چھوڑ دیا گیا، اور اس وقت سے لے کر اب تک اس
चैम्बर को मॉस चैम्बर के नाम से जाना जाता है। अब इस हादसे ने दुनिया भर में, खास तौर पर ब्रिटेन में बहुत सारी तब्दीलियां कर दी। बहुत सारे लोग इस काम में मौजूद खतरे से वाकिफ हुए और केव रेस्क्यू के बहुत सारे प्रोसीजर्स में तब्दीलियां की गई और सेफ्टी को फर्स्ट प्रायोरिटी पर भी रखा गया ताकि इस तरह का कोई हादसा दोबारा कभी ना हो सके। मोज के बिना सोचे समझे इस शाफ्ट में घुसने की बेवकूफ़ी ने उसकी जान ले ली। लेकिन आपके हिसाब से इस तरह के खतरनाक एक्सप्लोरेशन मिशंस को करना सही है या नहीं, हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये स्टोरी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी होगी। इस तरह की वीडियोस को बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत और रिसर्च लगती है, इसलिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दिया करें। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो यकीनन आपको हमारी ये वाली वीडियो भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, जिसमें नॉर्थ पोल को एक्सप्लोर करने के लिए नॉर्थ पोल की बर्फ़ की चादर के नीचे ठंडे बर्फीले पानी में किए जाने वाले एक सफ़र के बारे में बात की गई है, जो कि हिस्ट्री का सबसे ज़्यादा खतरनाक और एडवेंचरस सफ़र था। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम किसी और मज़ेदार और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।